पढ़ाई के साथ साथ पिटारो में मेरा फर्स्ट ईयर शुरू हो चुका था। ये बहुत ही अहम साल था क्योंकि इसी साल की मजमूई कारकर्दगी की बिना पर किसी एक कैडेट को हेड बॉय बनने का एजाज मिलना था। इस सिलसिले में ज्यादा पॉइंट हासिल करने के लिए खेलों के साथ साथ दूसरी सरगर्मियों में भी हिस्सा लेना जरूरी था। 11वीं में मुझे ग्लाइडर का शौक हुआ तो मैंने ग्लाइडर क्लब ज्वाइन कर लिया। ग्लाइडर एक बहुत हल्का सा इंजन के बगैर जहाज होता है। इसमें आमतौर पर 2 सीटें होती हैं। ग्लाइडर को चलाने के लिए उसे एक जंजीर की मदद से जीप के पीछे बांध दिया जाता है। जब जीप तेजी से चलती है तो ग्लाइडर किसी पतंग की तरह ऊपर उठता है और फिर जंजीर अलहदा होने पर वो फिजाओं में खास दौरानिये के लिए उड़ता रहता है। मैं ग्लाइडिंग से बहुत ज्यादा लुत्फानंदोज हुआ करता था। जब मैं पहली मर्तबा अपने उस्ताद के साथ ग्लाइडर में बैठा और जमीन को ऊपर से देखा तो उस दिन मुझे जमीन पर मौजूद चीजें बहुत मुख्तलिफ नजर आईं। इससे पहले मैं कभी हवाई जहाज में नहीं बैठा था। उस दिन पिटारो का हुस्न निखर कर मेरे सामने आया। मैं ग्लाइडर के अपने इस शौक को जारी रखना चाहता था, लेकिन बदकिस्मती से एक दफा हमारे फौजी इंस्ट्रक्टर किसी बात पर सख्त गुस्से में थे। उसी गुस्से में उन्होंने ग्लाइडर को जोरदार लात मारी और उसका कवर इस बुरी तरह फटा कि वो फिर दोबारा मुरम्मत ना हो सका। इसके बाद मैंने पिटारो के एयर मॉडलिंग के क्लब को ज्वाइन कर लिया। साल अव्वल का तालिब इल्म होने की वजह से उन्होंने मुझे क्लब का सदर बना लिया। एयर मॉडलिंग कुछ लोगों के नजदीक खपती लोगों का मशगला है। इसकी वजह ये है कि बाज़ औक़ात आप महीनों मेहनत करके जहाज तैयार करते हैं और ये पहली ही परवाज के दौरान क्रैश लैंडिंग के बाद टूट फूट जाता है और लम्हों में आपकी मेहनत जाया हो जाती है। चुनाचे मुझे याद है कि जब इंजन स्टार्ट हो जाता तो हमारी खुशी की कोई इंतहा न रहती थी। मुझे याद है कि 11वीं जमात में योम वालिदैन के मौके पर मैंने एडमिरल शरीफ के सामने जहाज उड़ाया। जब जहाज हवा में बुलंद हुआ तो लोगों ने तालियां बजाईं, लेकिन जल्द ही वो क्रैश लैंड करके गिर गया और मैंने बच्चों की तरह रोना शुरू कर दिया। एडमिरल शरीफ मेरे पास आए और कहा, क्या हुआ जो जहाज क्रैश लैंड कर गया है? तुम फिक्र न करो, मैं तुम्हें नेवी के जहाज का एक ऐसा ही मॉडल भेजूंगा। हस्बे वादा 1 महीने के बाद मुझे ये मॉडल मौसूल हुआ जो आज भी मेरे पास है। मेरे लिए 11वीं जमात के इम्तिहान बड़ी अहमियत के हामिल थे क्योंकि ये इम्तिहान बोर्ड के ज़ेरे इंतजाम होते थे और इसके अलावा 12वीं जमात में दाखिला 11वीं जमात के इम्तिहान के हासिल करदा नंबरों की बुनियाद पर मिलता था। मैं पढ़ाई पर बहुत तवज्जो दे रहा था, लेकिन इसके बावजूद खेलों में भी मेरी दिलचस्पी कम न थी। एक दफा यूँ हुआ कि हमारी टीम ने हैदराबाद बोर्ड के मुकाबलों के लिए जाना था। मैं हैदराबाद से कुछ चीजें खरीदना चाहता था, इसलिए मैंने हैदराबाद तक टीम के साथ जाने की दरख्वास्त दे दी जो मंजूर कर ली गई। जब हम हैदराबाद पहुंचे तो हमें बताया गया कि बस सीधी खेल के मैदान में जाएगी और खिलाड़ी पहले मुकाबलों में हिस्सा लेंगे। इत्तेफाक से हमारा एक खिलाड़ी सफर के दौरान बीमार हो चुका था और यूँ उसकी कमी पूरी करने के लिए मुझे उसकी जगह मुकाबले में हिस्सा लेने के लिए कहा गया। मुझे बगैर किसी तैयारी के दौड़ के ट्रैक पर खड़ा कर दिया गया, यहाँ तक कि मेरे पैरों में दौड़ में हिस्सा लेने के लिए मुनासिब जूते भी नहीं थे। जब विसल बजी तो मैंने इधर उधर देखे बगैर दौड़ना शुरू कर दिया और कई रुकावटों को अबूर करता हुआ सबसे पहले फिनिशिंग लाइन पर पहुँच गया। हमारे बाकी लड़कों ने मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लिया, लेकिन पहली पोजीशन सिर्फ मेरी आई और इस तरह मैं मुफ्त में बेहतरीन एथलीट बन गया। इस पहली पोजीशन की वजह से मुझे वहीं पर कराची में होने वाले मुकाबलों के लिए मुंतखब कर लिया गया। कराची के नेशनल स्टेडियम में होने वाले ये मुकाबले तमाम सूबों के खिलाड़ियों के दरमियान थे। मशहूर था कि लाहौर के लड़के बहुत तेज होते हैं। इन मुकाबलों में ऐसे लड़कों ने भी हिस्सा लिया जो बाद में बहुत मशहूर हुए। मसलन शॉर्टपिट में पंजाब का एक खिलाड़ी अमीर हमजा था। जब अमीर हमजा शॉर्ट पिट के लिए आया और उसने जब खड़े खड़े गोला फेंका तो गोला बोर्ड के रिकॉर्ड से भी कई गज दूर जा गिरा। अमीर हमजा शॉर्ट पिट में कई सालों तक हुक्मरानी करता रहा था। वो आजकल डायरेक्टर स्पोर्ट्स है। मेरा मुकाबला आखिर में था। मुझे जीतने की कोई उम्मीद न थी। खास तौर पर अमीर हमजा की कारकर्दगी देखने के बाद मैंने सोचा कि मेरे साथ मुकाबले में हिस्सा लेने वाले खिलाड़ी बहुत तेज होंगे। मुकाबले का वक्त आया तो एक बार फिर मैंने सीटी की आवाज सुनते ही इधर उधर देखे बगैर दौड़ना शुरू कर दिया और बगैर किसी तकनीक के मैं फिनिशिंग लाइन पर सबसे पहले पहुंच गया। ये खेल मैंने इत्तफाकन खेला था। मैं सोचता हूँ कि जो काम बाकायदा मंसूबा बंदी से किए उनमें मुझे खातिर ख्वाह कामयाबी हासिल नहीं हुई, लेकिन जो काम इत्तफाकन किए उनमें बहुत कामयाब रहा। जब मैं कॉलेज वापस आया तो एक फुटबॉलर की बजाय मैं एक एथलीट के तौर पर मशहूर हो चुका था। इस कामयाबी के बाद मेरे हेड बॉय बनने के इम्कानात बहुत ज्यादा रोशन हो चुके थे। मैं 11वीं जमात में अपने गुज़िश्ता सालों की निस्बत ज्यादा मेहनत कर रहा था। मैं चाहता था कि लोग मुझे हर चीज में सबसे बेहतर समझे। एक दफा मैंने अंग्रेजी में एक नज्म लिखी। जब मैंने नज्म मुख्तार सिद्दीकी साहब को दिखाई तो उन्होंने उसे बहुत पसंद किया और मुझे कॉलेज मैगजीन का असिस्टेंट एडिटर बनाने की सिफारिश की। उसके अलावा मैं कॉलेज की सतह पर तकरीरों में भी हिस्सा लिया करता था। पिटारो कैडेट कॉलेज की रवायत है कि यहाँ कैडेट्स में अच्छा बोलने की सलाहियत पैदा करने की भरपूर कोशिश की जाती है। इस सिलसिले में हाउसेस के दरमियान तकरीरी मुकाबले करवाए जाते हैं।
میں ان مقابلوں میں بڑے جوش و خروش سے حصہ لیا کرتا تھا اور آہستہ آہستہ میں فن تقریر میں اپنے کالج میں بہت اچھے انداز میں جانا پہچانے جانے لگا۔ مجھے عام طور پر انگریزی کی تقریروں کے لیے منتخب کیا جاتا تھا۔ رسال پور کے تقریری مقابلے بہت مشہور ہیں۔ پہلے مرحلے میں یہ مقابلے صوبائی سطح پر ہوتے ہیں اور پھر جیتنے والے کو C-130 جہاز میں رسال پور لے جایا جاتا ہے۔ مقابلہ 2 مرحلوں میں ہوتا ہے۔ اس تقریری مقابلے کو جیتنا بہت اعزاز کی بات سمجھی جاتی ہے۔ دوسرا اہم مقابلہ نیشنل بینک کروایا کرتا تھا۔ ضلع کی سطح پر جیتنے والے مقرر نیشنل بینک کی اسپانسرشپ پر کراچی بذریعہ ہوائی جہاز آتے تھے اور انہیں کسی اچھے ہوٹل میں ٹھہرایا جاتا تھا۔ میرا انتخاب نیشنل سطح پر ہوا تھا تاکہ میں حیدرآباد ڈویژن کی نمائندگی کر سکوں۔ مجھے جو موضوع ملا وہ بہت ثقیل تھا۔ ماڈرنائزیشن آف ایگریکلچر سیکٹر از دا اونلی آنسر ٹو دا اکنامک پرابلمس آف پاکستان۔ مجھے اس موضوع پر تیاری کرنے کے لیے کئی اساتذہ کی مدد حاصل تھی، چنانچہ میں نے ان کی مدد سے بالآخر ایک تقریر بھی لکھ ڈالی۔ اگلا مرحلہ اس تقریر کو یاد کرنے کا تھا۔ جب میں نے تقریر یاد کرنے کے بعد اس کی ریہرسل کی تو میں نے خود ہی اپنے آپ کو ناکام قرار دے دیا۔ میرے چہرے کے تاثرات میرے الفاظ کا ساتھ نہیں دے رہے تھے، اسی طرح میرے جسم کی حرکات اور ہاتھوں کے اشارے بھی میری تقریر سے مختلف تھے۔ ایک بار پھر میں نے مختار صدیقی صاحب سے رجوع کیا۔ انہوں نے کہا، اس تقریر کو پھاڑ ڈالو اور اسے دوبارہ اپنے الفاظ میں لکھو اور یاد کرو۔ میں نے ان کی ہدایت پر عمل کیا اور مقابلے کے لیے حیدرآباد چلا گیا۔ وہاں بہت اچھے مقررین آئے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک مقرر ایسا بھی تھا جو حال ہی میں کسی مغربی ملک سے لوٹا تھا۔ عام طور پر اچھے مقرر ایک دوسرے کی خبر رکھتے ہیں۔ جس مقرر کی بات میں کر رہا ہوں وہ ہندو مقرر تھا اور اس کی تیاری کافی اچھی تھی۔ ہم جب تقریر کرنے کے لیے ہال میں پہنچے تو میرے ساتھ تقریباً 15 ہم جماعت بھی تھے۔ میں اپنے دوستوں سے الگ مقررین کی صف میں بیٹھا ہوا تھا۔ مقابلہ شروع ہوا تو میں نے ایک بات نوٹ کی کہ مقررین کی بہت زیادہ حوصلہ افزائی ہو رہی ہے۔ مقرر بمشکل ایک جملہ ہی بولتا کہ تالیاں بجنا شروع ہو جاتی اور کافی دیر تک بجتی رہتی۔ خدا خدا کر کے تالیوں کا شور تھمتا، مقرر دوبارہ تقریر شروع کرتا، لیکن ابھی بمشکل آدھا ہی جملہ بولتا کہ تالیوں کا سلسلہ پھر شروع ہو جاتا اور مقرر بیچارہ منہ کھول کر تالیوں کے تھمنے کا انتظار کرتا رہتا۔ اس طرح اس کی تقریر کی رفتار بری طرح متاثر ہوتی۔ مجھے بعد میں پتہ چلا کہ خیر یہ میرے وہ 15 عدد ہم جماعت تھے جو باقاعدہ ایک منصوبہ بندی کے تحت یہ حرکت کر رہے تھے، جبکہ میری تقریر کے دوران بالکل خاموشی تھی اور شاید اسی لیے میری تقریر بہت اچھی ہوئی اور میں نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ بعد میں اس کامیابی کی بنیاد پر میں کراچی میں ہونے والے تقریری مقابلے کے لیے منتخب کر لیا گیا۔ مجھے مقابلے میں حصہ لینے سے زیادہ ہوائی جہاز میں سفر کرنے کا شوق تھا۔ بعد میں مجھے پتا چلا کہ حیدرآباد سے کوئی جہاز کراچی نہیں جاتا، لہٰذا ہم سب کو بس کے ذریعے کراچی جانا پڑا اور یہ مقابلے میں شرکت کا آدھا مزہ تو ابتدا ہی میں ہی جاتا رہا۔ کراچی پہنچ کر ہمیں ہوٹل جبی میں ٹھہرایا گیا۔ اس وقت کراچی میں میٹروپول، بیچ لگژری اور شاید انٹر کانٹیننٹل ہوٹل بھی تھا۔ کراچی جا کے معلوم ہوا کہ جیتنے والے مقرر کو 10,000 روپے انعام ملے گا۔ اس وقت 10,000 روپے بہت بڑی رقم تھی۔ دوسری پوزیشن والے کو 5,000 اور تیسری پوزیشن والے کو 3,000 ملنے تھے۔ اس وقت کراچی میں بہت اعلیٰ پائے کے مقررین آئے ہوئے تھے۔ میں خاص طور پر گورنمنٹ کالج لاہور کراچی یونیورسٹی اور کیڈٹ کالج حسن عبدال کے مقررین سے خائف تھا۔ مقابلے میں میرا نمبر آخر میں تھا۔ سارے مقرر اپنی اپنی باری پر آئے اور تقریریں کی۔ کراچی یونیورسٹی کے طالب علم کی تقریر مجھے بہت پسند آئی۔ دوسرے مقرر کو بھی موضوع پر عبور حاصل تھا۔ اس مقرر کا تعلق گورنمنٹ کالج لاہور سے تھا۔ ان مقررین سے میں پہلے ہی خائف تھا، لیکن جب میں اسٹیج پر آیا تو دوسرے مقررین کے مقابلے میں کم عمر ہونے کی وجہ سے تقریر کرنے سے پہلے ہی مجھے حاضرین کی طرف سے کچھ نمبر مل گئے۔ یہ آپ کے ساتھ بھی ہوا ہوگا کہ جب 2 پہلوان لڑنے کے لیے میدان میں اترتے ہیں تو کمزور اور مار کھانے والا پہلوان فوراً آپ کی ہمدردیاں حاصل کر لیتا ہے۔ میرا فوجی ہیئر کٹ اور کالج یونیفارم مجھے دوسرے مقررین سے بہت نمایاں کر رہا تھا۔ میرے الفاظ کی ادائیگی اچھی نہ تھی، لیکن میری انگریزی، بے ساختگی اور آواز کا زیر و بم اچھا تھا۔ نتیجے کا اعلان جانی پہچانی شخصیت جناب جمیل الدین علی صاحب نے کیا۔ میں تیسرے نمبر پر، گورنمنٹ کا مقرر دوسرے نمبر پر اور کراچی یونیورسٹی کا مقرر پہلے نمبر پر آیا۔ 3,000 کی رقم میرے لیے اور تیسری پوزیشن میرے کالج کے لیے ایک اعزاز تھا۔ پیسے نقد ملے تھے۔ وہ 100 کے 30 نئے نوٹ مجھے اپنی محنت کی کمائی لگ رہے تھے۔ پیسے ہاتھ میں آتے ہی میں نے ان کے استعمال کے بارے میں سوچنا شروع کر دیا۔ پہلے سوچا کہ گھر والوں کے لیے بہت سارے تحائف خرید لوں، لیکن پھر خیال آیا کہ ہو سکتا ہے کہ میں اچھی چیزیں نہ خرید سکوں۔ آخر کار میں نے وہ رقم اپنے پاس سنبھال کر رکھ لی اور بعد میں امی کو دے دی۔ امی کے چہرے پر خوشی کے تاثرات دیکھنے کے بعد احساس ہوا کہ شاید ماں کو اپنے بیٹے کی کمائی خاوند کی کمائی سے زیادہ اچھی لگتی ہے۔